पुरानी हवेली की मोहब्बत। किस्त नंबर 3। तहरीर उमैर राजपूत। मेरा जिस्म फुल पसीने से भीगा हुआ था। खुद को बिस्तर पर पाकर अल्लाह का शुक्र अदा कर रहा था, पर वह खौफ अभी तक मुझ पर तारी था। मेरी आँख खुल चुकी थी, पर मुझे ये सब ख्वाब नहीं लग रहा था। पुरानी हवेली का खौफ मज़ीद मुझ पर बढ़ चुका था। अब अगर मैं इस रास्ते पर जाऊंगा तो मैं पागल कहलाऊंगा। मैं अब इस रास्ते पर नहीं चलना चाहता था। मैंने फ़ैसला किया मैं शारे आम का रास्ता अपनाता हूँ, चाहे वो कितना ही लंबा हो, पर मैं अब कभी भी इस रास्ते से नहीं जाऊंगा। इन हादसों से मुझे सीखना चाहिए। अहमद बेटा उठो, कॉलेज का वक्त हो गया है, जाना नहीं तुमने? बाबा की आवाज़ जैसे ही कानों में पड़ी, मैं आंखें मलते ही उठकर बैठ गया। जी बाबा, मैं उठ गया हूँ। उन्होंने मुझे एक नज़र देखा और मुस्कुरा रहे थे। तुम्हारी नई साइकिल मंगवानी है मैंने। तुम्हारे रज़ाक अंकल को बोला था, रात मेरी फ़ोन पर बात हुई थी। साइकिल? मैंने बाबा को देखते हुए कहा। हाँ, कल खुद ही तो तुमने इतना शोर मचा रखा था ना। बाबा मज़ीद मुस्कुरा रहे थे। मुझे साइकिल नहीं, रज़ाक अंकल को बोलो मुझे एक कैमरा ले दो। एकदम कैमरे का ख्याल मेरे जहन में कैसे आया मुझे खुद नहीं पता था। मैं इस सब हादसों को अपने कैमरे में रिकॉर्ड करके देखना चाहता था। कहीं ये मेरी नज़र का धोखा है या सब सच में हो रहा है। अच्छा, तो अब मेरा बेटा फ़ोटोग्राफ़र बनेगा? फ़ोटोग्राफ़र नहीं बाबा, मुझे कैमरा चाहिए। मैंने ज़िद करके कहा तो वो फ़ौरन से मान गए। हाँ हाँ, कह दूंगा रज़ाक अंकल को, कैमरा भी आ जाएगा। और अम्मी के कमेंट भी आ गए, ये पढ़ेगा नहीं बस तस्वीरें बनाएगा। वैसे भी आजकल पता नहीं क्या हो गया, कहीं खोया खोया रहता, आंखों में हर वक्त खौफ महसूस होता है। अम्मी की ये बातें सुनकर मैं चुप हो गया। किसी को भी खबर नहीं थी मेरे साथ हो क्या रहा है। मैं घर से साइकिल पर निकला तो 2 घंटे में कॉलेज पहुंचा। ये रास्ता बहुत लंबा था। जहां मैं 30 मिनट में पहुंच जाया करता था, मुझे 2 घंटे लग गए। छुट्टी के वक्त मुझे पुरानी हवेली के रास्ते जाने का ख्याल आया, पर खौफ इतना तारी था मुझ पर कि मैं इस रास्ते पर नहीं जाना चाहता था। कॉलेज से छुट्टी हुई तो मैंने साइकिल निकाली और पुराने रास्ते की तरफ ही चल दिया और मुसलसल दुआएं पढ़ रहा था और दुआ कर रहा था, अल्लाह करे कुछ ना हो। अभी थोड़ा सा ही आगे बढ़ा था, मुझे दूर से एक लड़की दिखाई दी जिसका ब्लैक कलर का अबाया हल्की चलने वाली हवा से उड़ रहा था। वो कभी रुक रही थी और कभी चल रही थी। मेरे जहन में एकदम ख्याल आया, ये चुड़ैल होगी कोई, क्योंकि इस रास्ते पर आज तक मैंने कोई लड़की नहीं देखी थी। मैं आहिस्ता आहिस्ता साइकिल चला रहा था और जैसे ही वो लड़की रुकती मैं भी एकदम रुक जाता। मैं उससे पीछे काफ़ी फासले पर चल रहा था। उसे देखते हुए दिल तेज़ तेज़ धड़क रहा था। दिल तेज़ तेज़ धड़कने से मैं और दुआएं पढ़ रहा था और उसी के पीछे चल रहा था। वो भी रुकती और कभी चल पड़ती। चलते चलते वो लड़की एकदम मुड़ गई। वो उसी रास्ते को मुड़ी थी जो रास्ता पुरानी हवेली की तरफ जाता था। मैं साइकिल रोककर उसी को देखने लगा। वो लड़की चलते चलते पुरानी हवेली में दाखिल हुई और नज़रों से ओझल हो गई। मैंने साइकिल तेज़ी से चलाई और पुरानी हवेली के पास से गुज़र गया। तेज़ी से साइकिल चलाने से काफ़ी आगे निकल आया था। दिल की धड़कन और सांसें तेज़ तेज़ चल रही थी।
آج کوئی حادثہ نہ ہوا تھا۔ سائیکل ایک سائیڈ پر روکی اور پھر پانی پی کر اطمینان کا سانس لیا، اور دماغ میں صرف وہ لڑکی گھوم رہی تھی۔ روز کی طرح گھر پہنچتے ہی اپنے کمرے میں گیا اور اس لڑکی کے بارے میں سوچنے لگا۔ میں نے صرف اسے دور سے دیکھا تھا تو میں یقین سے کہہ نہیں سکتا تھا وہ کیسی تھی اور کیا چیز تھی، اور وہ حویلی میں کیوں گئی۔ وہ حویلی تو دور سے اتنی خوفناک لگتی ہے۔ میں اپنے بستر پر سو رہا تھا، میرے سر کے نیچے سے بار بار میرا تکیہ کھسک رہا تھا، جو ہلکا ہلکا مجھے محسوس ہو رہا تھا۔ میں نیند میں ہی تکیے کو کھینچ کر سر کے نیچے کرتا اور پھر کھسک جاتا۔ یہ میرے ساتھ مسلسل ہو رہا تھا۔ پھر ایک دم مجھے کسی نے گلے سے پکڑ کر زور سے جھنجھوڑا، احمد اٹھو، مجھ سے بات کرو۔ کانوں میں آواز پڑتے ہی میری آنکھیں جٹ سے کھل گئیں۔ سامنے کا منظر دیکھتے ہی میری زور سے چیخ نکل گئی۔ جیسے ہی آنکھیں کھولی، سامنے کچھ چمکتی ہوئی آنکھیں میرے سر پر منڈلا رہی تھیں، جس کا وجود تو نظر نہیں آیا۔ آنکھیں دیکھتے ہی چیخ مار کر اچھلا تو ایک دم بیڈ سے نیچے گرا۔ میری چیخ اس قدر زور کی تھی، گھر کے سارے افراد اٹھ کر میرے کمرے میں آ گئے۔ میں بیڈ سے ٹیک لگائے زمین پر بیٹھا تھا۔ احمد، احمد کیا ہوا؟ ہر شخص سوالیہ نظروں سے مجھے دیکھ رہا تھا۔ کمرے کی لائٹ جلنے سے میں بھی ادھر ادھر وہی آنکھیں تلاش کر رہا تھا جو مجھ پر منڈلا رہی تھی۔ آخر وہ کیا تھا جس نے مجھے اتنی زور سے جھنجھوڑا تھا؟ میں نے روشنی میں گریبان دیکھا تو فل سرخ ہوا تھا، اور اوپر والا شرٹ کا بٹن بھی ٹوٹا ہوا تھا۔ بابا نے پانی کا گلاس میرے سامنے کیا۔ میں نے نظریں اٹھا کر ان کی طرف دیکھا اور پھر پانی کا گلاس پکڑتے ہی ایک سانس میں ہی پی لیا۔ احمد کیا ہوا تھا؟ کچھ تو بولو، امی نے ریکویسٹ کرتے ہوئے پوچھا۔ کچھ نہیں، میں بس ذرا سا ڈر گیا تھا، میں نے آہستہ سے کہا تو سب کی آنکھوں میں غصہ بھر آیا۔ یہ ذرا سا نہیں تھا، تم نے اتنی زور سے چیخ ماری کہ سب کی جان نکال کے رکھ دی۔ میں چپ چاپ سب کی باتیں سن رہا تھا۔ پھر بابا نے پیار سے مجھے لیٹنے کا کہا اور چادر میرے اوپر کر دی۔ سب اپنے اپنے کمرے میں واپس جا رہے تھے۔ امی بھی میرے پاس سے اٹھتے ہوئے کمرے میں جانے لگی۔ ان کا ہاتھ الیکٹرک بورڈ کی طرف بڑھا ہی تھا، میں ایک دم بولا کہ لائٹ بند نہ کرنا۔ میرے کہنے پر لائٹ بند نہ کرتے ہوئے وہ اپنے کمرے میں چلی گئی۔ میری آنکھوں میں نیند تو کوسوں دور تھی۔ یوں ہی آنکھ بند کرتا تو مجھے ڈر لگتا تھا اور آنکھوں کے آگے وہی سب آنے لگ جاتا تھا۔ میں نے تکیہ اٹھایا اور آنکھوں کے آگے زور سے دبا کر لیٹ گیا۔ کچھ ہی دیر گزری ہوگی، مجھے پھر سے آواز محسوس ہوئی، احمد۔ میں نے ایک دم آنکھیں کھولی تو ڈریسنگ کے شیشے میں کسی چیز کا ایک مدھم سا عکس دکھائی دیا۔ حرکت کرتا عکس ایک دم غائب ہو گیا۔ میں نے جلدی سے اٹھتے ہی کمرے سے باہر کی طرف دوڑ لگا دی۔ تو دوستو، امید ہے آپ لوگوں کو یہاں تک کا ناول پسند آیا ہوگا۔ اگر پسند آئے تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کر دیجئے گا،
اور ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں۔